नाजरीन कराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रूहानियत और खिदमत इंसानियत के जज्बे से भरपूर इस तकरीब का आगाज मौलाना अब्दुल कादिर साहब की तिलावत से हुआ, जिसके बाद मौलाना अब्दुल मजीद मदनी साहब ने खुसूसी दुआ फरमाई। बाद आज़ा इंडियन एंटरप्राइजेस की जानिब से शुरू की गई जदीद एम्बुलेंस सर्विस का बाकायदा इफ्तिदा अमल में आया। ये भटकल की पहली ऐसी जदीद एम्बुलेंस है जिसमें वेंटिलेटर की सहूलत भी मौजूद है। इस सर्विस के आगाज के बाद हंगामी हालात में भटकल के अवाम को बाहर से एम्बुलेंस मंगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिससे बर वक्त तबी इमदाद की फराहमी मजीद आसान होगी। इस मौके पर 3 शख्सियात की तहनीत भी पेश की गई, जिन्हें हाजरीन ने मुबारकबाद देते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। ये तकरीब खिदमत खल्क और अवामी फलाह के जज्बे की एक अहम मिसाल साबित हुई। देखिए हमारी खुसूसी वीडियो रिपोर्ट। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। फ़इन तवल्लव फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़तह वरअयतन अन्नास यदखुलूना फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फलaq मिन शर्रि मा खलaq व मिन शर्रि गाशिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाज़ाति फ़िल उक़द मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. استقبل منا أولا إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى حضرة أصحاب أهل البدريين والأخديين والخندقين والخيبرين والتبوكين وسائر الصحابة والقرابة كلهم أجمعين، ثم إلى حضرة كل ولي ولية الله تعالى أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها، خاصة منا إلى حضرة كتب الرباني غوث السمداني الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله تعالى سره، ثم إلى حضرة كتب العارفين الشيخ أحمد الكبير الرفاعي قدس الله تعالى سره، ثم إلى حضرة صاحب المقامات والكرامات سيد محمد الشريف المدني قدس الله تعالى سره، ثم إلى حضرة من نويناه خاصة، اللهم بحقهم وبجائهم وبمددهم وبكراماتهم اللهم بارك لنا في كل جميع أمورنا، خاصة في أمرنا هذا بركة تامة كما باركت ورحمت على عبادك الصالحين. اللهم افتح لنا أبواب الخير والبركة والرزق والقوة والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة والصبر المثاني أن تفتح لنا كل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعافنا يا رب خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا واغفر من موتانا يا غافر المذنبين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. आपको सभी को अभी मालूम है इंडियन एंटरप्राइजेस क्या है, क्या कर रहे हैं और आगे क्या करने वाले हैं। लेकिन इंडियन एंटरप्राइजेस सिर्फ एक स्कीम नहीं है,
उसके साथ में जो सोशल काम है वो भी करना चाहते हैं। इसलिए आज इंशाल्लाह एक एम्बुलेंस भी छोड़ रहे हैं। देखिए इंशाल्लाह कैसे कामयाब होंगे। ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಥೆಯಿಂದ ಜನರಿಗೆ ಉಪಯೋಗ ಆಗಲಿ, ಸಮಾಜ ಸೇವೆ ಆಗಲಿ ಅಂತ ನೋಡ್ತಾ ಅವರು ಬಹುಶಃ ಇವತ್ತಿನ ದಿನ ಒಂದು ಆಂಬುಲೆನ್ಸ್ ಕೂಡ ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇದರಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಅವರು ಯಶಸ್ವಿ ಆಗಲಿ ಅಂತ ನನ್ನ ಹಾರೈಕೆ. ಹಾಗೆ ಈಗ ವಿಶೇಷ ಏನಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಬಂದಿರುವಂಥದ್ದು, ಈ ಆಂಬುಲೆನ್ಸ್ ಕೆಲಸದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ತುಂಬ ಸಹಕಾರ ಮಾಡಿದವರು 3 ಜನ ಇದ್ದಾರೆ. ಇನ್ನೊಬ್ಬರು ವ್ಯಕ್ತಿ ತುಮಕೂರಿನ ನಮ್ಮ ರಬ್ಬಾನಿ ಬಾಯ್. ಈ ಒಂದು ಆಂಬುಲೆನ್ಸ್ ತಯಾರಿಕೆ ಮಾಡುವಲ್ಲಿ ಪ್ರಮುಖ ಪಾತ್ರವನ್ನು ವಹಿಸಿದರು ನಮ್ಮ ರಬ್ಬಾನಿ ಬಾಯ್. ಅವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಇಂಡಿಯನ್ ಎಂಟರ್ಪ್ರೈಸಸ್ ಸಂಸ್ಥೆಯಿಂದ ಒಂದು ಕಿರು ಸನ್ಮಾನ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ಇವರು ಜೋದ ತಾಲೇ ಹೋ ಜಾಯ್ ರಬ್ಬಾನಿ ಬಾಯ್ ಕೆ ಲಿಯೆ. ಶುಕ್ರಿಯಾ. ಈ ಒಂದು ಆಂಬುಲೆನ್ಸ್ಗೆ ಪೇಂಟ್ ವರ್ಕ್ ಹೇಗೆ ಆಗಿದೆ, ಸೂಪರ್ ಆಗಿದೆ. ಬ್ಲ್ಯಾಕ್ ಎಡಿಷನ್ ನ್ಯೂ ಡಿಸೈನಲ್ಲಿ ತಂದವರು, ಅದನ್ನು ಪ್ರಾಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟವ್ರು ನಮ್ಮ ದಸ್ತುಖಾನ್ ಭಾಯ್. ಅಯ್ಯ ದಸ್ತುಖಾನ್ ಭಾಯ್, ಆಂಬುಲೆನ್ಸ್ನ ಪೇಂಟ್ ವರ್ಕ್ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟವ್ರು ನಮ್ಮ ದಸ್ತುಖಾನ್ ಭಾಯ್ ಅವರಿಗೆ ಜೋರಾದ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಬರಲಿ. ಆಂಬುಲೆನ್ಸ್ ವರ್ಕಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಸಹಕಾರ ಮಾಡಿದವರು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಸುಲ್ತಾನ್ ಭಾಯ್. ಅಯ್ಯ ಭಾಯ್, ಕ್ಲಾಪ್ ಕ್ಲಾಪ್.